सुबह की ठंडी हवा और हर तरफ बिखरी हरियाली और परिंदों की चहचहाहट और सूरज निकलने से पहले का मंजर मुझे अंदर तक सरशार कर देता था। और खेतों में शबनम के कतरों पर नंगे पांव चलते हुए मुझे हर बार बहुत अच्छा लगता था। और मैं सुबह सवेरे फजर की नमाज अदा करने के बाद एक दफ़ा खेतों का चक्कर ज़रूर लगाती थी और मेरी तबीयत हशाश बशाश हो जाती थी। मेरा नाम फाखरा है और जब से मैंने होश संभाली मैंने खुद को गांव में ही मौजूद पाया। कभी भी मैं अपने गांव से बाहर न गई थी। मेरे ननिहाल और ददियाल गांव के रहने वाले थे। माली लिहाज से हम गरीब लोग थे। मेरा बाप गांव के सरदार के यहाँ मुलाजिम था और मेरी माँ भी गांव के सरदार के घर में मुलाजमा थी। कहने को ये मेरी सगी माँ नहीं थी, क्योंकि मेरी सगी माँ तो मुझे पैदा करते ही फौत हो चुकी थी और मेरे बाप ने दूसरी शादी कर ली थी और मेरी सौतेली माँ मुझसे बहुत बुरा सलूक करती। लेकिन मेरे बाप को मेरी माँ का ये रवैया नज़र नहीं आता था, इसलिए बचपन ही से मैंने अपनी सौतेली माँ के जुल्म सितम सहते हुए जवानी की दहलीज में कदम रखा था। जब मेरी माँ मुझे पैदा करने के बाद फौत हो चुकी तो घर में मेरी देखभाल करने के लिए कोई भी मौजूद नहीं था। मेरे बाप की बहनों ने कुछ दिन तो अपने भाई के घर में गुजारे, लेकिन उन्होंने अपने भाई से ये कहा कि हम तो अपने घर चली जाएंगी, लेकिन हमारे बाद इस घर की और तुम्हारी बेटी की देखभाल करने वाला कोई भी मौजूद नहीं होगा। इसलिए उन्होंने कहा कि तुम दूसरी शादी कर लो। मेरा बाप दूसरी शादी पर राजी नहीं था, लेकिन घर के हालात को देखते हुए और ना चाहते हुए उन्होंने अपनी बहनों की बात मान ली और मेरी माँ की वफात के 3 माह बाद मेरे बाप ने दूसरी शादी कर ली थी। मेरे बाप ने दूसरी शादी घर की देखभाल और मेरी देखभाल के लिए की थी, लेकिन मेरे बाप की दूसरी बीवी ने मेरे साथ सौतेली माँ जैसा रवैया ही रखा। उन्होंने कभी भी मेरे साथ शफकत और मोहब्बत से बात न की थी, बल्कि उन्होंने मुझे हमेशा बुरे अल्फाज में ही मुखातिब किया। मेरी माँ गांव के सरदार के घर में काम करती थी, जिसकी वजह से मेरी माँ काम करके थक जाती थी और कभी कभार मेरी माँ मुझे भी अपने साथ सरदार के घर ले जाती थी ताकि मैं उनके साथ उनके काम में मदद करवा दूँ। लेकिन मुझे अपनी माँ के साथ सरदार के घर में जाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि मेरी इज्जत नफ्स ये गवारा नहीं करती थी कि मैं किसी के घर जाकर काम करूं। और वैसे भी मेरी सौतेली माँ की अपनी सगी बेटी भी मौजूद थी, लेकिन मेरी माँ ने अपनी सगी बेटी को कहने के बजाय मुझे ही सरदार के घर काम करने के लिए कहा था और ये बात मुझे पसंद न आई थी। मैंने अपनी माँ को इस बात पर मना भी किया कि मैं घर में बैठकर कोई मेहनत वाला काम कर लूँगी, लेकिन मैं लोगों के घर में जाकर काम नहीं करूँगी। लेकिन मेरी माँ ने मेरी इस बात पर खूब लान तान की। उन्होंने कहा कि हमने शुरू से ही तुम्हारी जिम्मेदारी उठाई हुई है, अब तुम्हारा फर्ज बनता है कि तुम हमारे काम में हमारा हाथ बटाओ। इस तरह मैं ना चाहते हुए भी सरदार के घर काम करने के लिए चली गई। सरदार की हवेली बहुत बड़ी थी। मेरी माँ तो सारा दिन किचन में काम करती रहती थी और सारी हवेली की साफ सुथराई का काम मेरे जिम्मे लगा देती थी, जिसकी वजह से मैं सारा दिन काम करते हुए थक जाती थी और रात को जब घर आती तो थकावट से मेरा बुरा हाल होता था। कई बार मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं अपनी इस हालत का अपने बाप को बताऊं ताकि वही मेरी माँ को समझाए, लेकिन फिर ये बात सोचकर मैं खामोश हो जाती थी कि अगर घर में ये बात करूंगी तो घर में लड़ाई झगड़ा होगा और मैं घर के माहौल को ख़राब नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैंने खामोशी इख्तियार कर ली थी। सरदार का बेटा जो शहर में रहता था और हफ्ते में एक दफ़ा हवेली का चक्कर ज़रूर लगाता था, जब भी वो आता तो मुझे उसकी नज़रों से खौफ महसूस होता था, क्योंकि वो जब भी मेरी तरफ देखता निहायत ही अजीब नज़रों से देखता और जब भी मैं काम कर रही होती तो मेरे पास आकर खड़ा हो जाता और मुस्कुराकर मेरी तरफ देखता रहता। पहले तो मैंने उसकी इस हरकत को नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन जब उसने अपनी ये आदत ना छोड़ी तो मैंने इसका जिक्र अपनी सौतेली माँ से किया तो मेरी सौतेली माँ ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया और कहा कि मैं इतने अरसे से इस हवेली में काम कर रही हूँ। सरदार का बेटा निहायत शरीफ लगता है, उसने आज तक किसी की तरफ बुरी नज़र से नहीं देखा और तुम ये कैसे इल्ज़ाम लगा रही हो? तुम्हारी खुद की ही नीयत ख़राब है जो तुम सरदार के बेटे पर इल्ज़ाम लगा रही हो। जब मेरी माँ ने मेरे किरदार पर इल्ज़ाम लगाया तो मैं हैरान रह गई कि मेरी माँ अपनी बेटी पर यकीन करने के बजाय सरदार के बेटे पर यकीन कर रही है। इस तरह मैंने अपनी माँ से कहा
کہ اب میں حویلی میں کام کرنے نہیں جاؤں گی، لیکن میری ماں نے تو مجھے کھلے عام دھمکی دے دی تھی کہ اگر میں حویلی میں کام کرنے نہیں جاؤں گی تو میں تمہیں گھر میں رہنے کی اجازت نہیں دوں گی۔ اس طرح میرا باپ میری ماں کی بات سن کر خاموش ہو چکا تھا، اور میں اپنے باپ کی طرف مدد طلب نظروں سے دیکھ رہی تھی کہ انہیں اپنی بیٹی کے جذبات کی کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن میرے باپ نے میری طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ کبھی کبھار میرا دل کرتا ہے کہ میں کسی ایسی جگہ پر چلی جاؤں جہاں میں خود کو محفوظ محسوس کر سکوں، لیکن میں اس گھر سے کہیں دور نہیں جا سکتی تھی، اس لیے میں اپنی ماں کی بات ماننے پر مجبور ہو چکی تھی، اور میں نے دوبارہ سے حویلی جانا شروع کر دیا تھا۔ حویلی میں سردار کے بیٹے کی اب بھی وہی حرکات تھیں، اور میری ماں ہمیشہ اس بات کو میرا وہم ہی قرار دیتی تھی۔ اسی طرح وقت گزرتا رہا اور میں یہ اذیت بھری زندگی گزار رہی تھی۔ ایک دن حویلی کے تمام لوگ کہیں شادی پہ گئے ہوئے تھے اور حویلی میں خاموشی طاری تھی۔ اس دن میری ماں بھی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے حویلی میں نہیں آئی تھی، اس لیے میں اکیلی ہی حویلی کے کام سنبھال رہی تھی۔ جب میں نے حویلی کی مالکن سے گھر واپس جانے کی اجازت مانگی تو حویلی کی مالکن نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ ان کا بیٹا اتنے دنوں بعد شہر سے واپس آیا ہے، اور ان کے بیٹے کو اگر کسی چیز کی ضرورت ہوگی تو اس کو دینے کے لیے کوئی تو گھر میں موجود ہو، اس لیے تم حویلی میں ہی رک جاؤ۔ جب میں نے مالکن کی یہ بات سنی تو میں شدید پریشان ہو گئی تھی، کیونکہ میں اتنی بڑی حویلی میں اکیلے نہیں رکنا چاہتی تھی، اور وہ بھی تب جب ان کا بیٹا گھر میں موجود ہو۔ میں نے مالکن کو انکار کیا، لیکن مالکن نے میری طرف غصے بھری نظروں سے دیکھا اور کہا کہ میں تمہاری ماں سے تمہاری شکایت کروں گی کہ تم تو اتنا عرصہ حویلی میں کام کرتی رہی ہو اور تم نے آج تک ہمارے کسی کام سے انکار نہیں کیا، اور تمہاری بیٹی ہم سے زبان درازی کر رہی ہے۔ جب میں نے مالکن کی یہ بات سنی تو میں نے اپنا سر جھکا لیا تھا، کیونکہ میرا باپ بھی اسی حویلی میں کام کرتا تھا اور میری ماں بھی اسی حویلی میں کام کرتی تھی۔ اگر میرے ماں باپ کو میری وجہ سے اس حویلی سے نکال دیا جاتا تو ہمارے گھر میں کافی پریشانی ہو جانی تھی اور گھر کے اخراجات کا مسئلہ بن جانا تھا۔ اس وجہ سے میں نے مالکن سے اپنے رویے کی معافی مانگی اور کہا کہ میں حویلی میں رک جاؤں گی۔ اس طرح مالکن شادی پر چلی گئی اور میں حویلی میں اکیلی تھی، لیکن میں خوف سے کانپ رہی تھی اور دعا کر رہی تھی کہ جلد از جلد سب واپس آ جائیں اور میں اپنے گھر واپس جا سکوں۔ میں کچن میں بیٹھی ہوئی تھی کہ مجھے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ جب میں نے گردن موڑ کر دیکھا تو سردار کا بیٹا کھڑا تھا اور نہایت ہی بری نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں فوراً گھبراتے ہوئے کھڑی ہو گئی تھی اور ان سے کہنے لگی کہ اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو آپ بتا دیں، لیکن اس نے میرا ہاتھ تھام لیا اور کہنے لگا کہ مجھے تو اس وقت صرف تمہاری ہی ضرورت ہے۔ جب اس نے میرا ہاتھ تھاما تو میں اس سے اپنا ہاتھ چھڑوانے لگی، لیکن اس نے میرا ہاتھ مضبوطی سے تھام رکھا تھا اور مجھے اپنے کمرے میں دھکیلنے لگا۔ میں خود کو بچانے کی بے حد کوشش کر رہی تھی اور میں سردار کے بیٹے کی منت سماجت کرنے لگی اور اسے خدا کا واسطہ دینے لگی کہ وہ مجھے چھوڑ دے، لیکن سردار کے بیٹے نے جو بات مجھے بتائی اس کو سن کر میرے پاؤں تلے سے زمین نکل چکی تھی اور میرا سر چکرانا شروع ہو چکا تھا۔ اس نے کہا کہ میری سوتیلی ماں نے میرے لیے سردار کے بیٹے سے پیسے لیے ہیں۔ مجھے سردار کے بیٹے کی بات کا یقین نہیں آیا، تو سردار نے کہا کہ اگر تمہیں میری بات کا یقین نہیں ہے تو میں تمہیں اپنے فون میں موجود وہ ویڈیو دکھا دیتا ہوں جس میں تمہاری ماں مجھ سے پیسے لے رہی ہے، اور تمہاری ماں کو اس بات پر کوئی بھی اعتراض نہیں تھا کہ میں تمہارے ساتھ کچھ وقت گزاروں۔ جب سردار نے مجھے اپنے موبائل فون میں موجود ویڈیو دکھائی تو مجھے ایسے لگا جیسے اس حویلی کی چھت میرے سر پر آ کر گر چکی ہے، کیونکہ کہنے کو تو وہ میری سوتیلی ماں تھی، لیکن وہ اتنا گھٹیا کام کرے گی مجھے اس کی امید نہیں تھی، اور میں بے یقین نظروں سے اس ویڈیو کی طرف دیکھ رہی تھی کہ سردار کے بیٹے نے مجھے بازو سے پکڑ کر اپنے کمرے کی طرف دھکیل دیا۔ اس طرح سردار کا بیٹا میرے ساتھ وہ کچھ کر چکا تھا جس کی میں ہرگز بھی امید نہیں کر سکتی تھی، اور نہ ہی میں اپنے ساتھ ہوئے ظلم کا کسی کو بتا سکتی تھی۔ اس طرح جب میں گھر واپس آئی تو میں نے اپنی ماں کی طرف بے یقینی نظروں سے دیکھا، لیکن میری ماں مجھ سے نظریں چرا رہی تھی، اور میں اتنی حیران ہو رہی تھی کہ میری ماں کو پیسے کا اتنا لالچ تھا کہ انہوں نے اس کی عوض میری پرواہ تک نہ کی اور اتنا بڑا قدم اٹھا لیا۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں دھاڑی مار مار کر روؤں اور اپنے ساتھ ہوئے ظلم کے بارے میں ساری دنیا کو بتاؤں،
لیکن اگر میں اپنے ساتھ ہوئے ظلم کے بارے میں ساری دنیا کو بتاتی تو لوگوں نے مجھے ہی غلط قرار دینا تھا۔ میری ماں نے تو میرے کردار کے بارے میں میرے باپ کے کان بھر دیے تھے۔ اگر میں اپنی لاکھ صفائی بھی پیش کرتی تو میرے باپ نے میری کسی بات پر یقین نہیں کرنا تھا۔ اس لیے میں نے اس بات پر خاموشی اختیار کی اور حویلی میں کام کرنے جاتی رہی۔ لیکن اس دن کے بعد میرا سردار کے بیٹے سے سامنا نہ ہوا تھا۔ اسی طرح کافی دن مایوسی اور سرد مہری میں گزر رہے تھے کہ ایک دن مجھے اپنی طبیعت کچھ عجیب سی محسوس ہونے لگی، اور اس طبیعت خرابی کی جو وجہ مجھے معلوم ہوئی اس نے میری رہی سہی کسر اور ہمت اور بھی ختم کر دی تھی، کیونکہ مجھے اسی بات کا شک ہو رہا تھا، اور اسی بات کو جانچنے کے لیے میں ڈاکٹر کے پاس آئی تھی تو ڈاکٹر نے مجھے بتایا کہ میں حاملہ ہو چکی ہوں۔ اس بات کا فیصلہ اب میں حویلی کے سردار کے بیٹے کے پاس جا کر کرنے والی تھی۔ اس طرح میں اپنی انگلیوں پر وہ دن گن رہی تھی کہ جب سردار کا بیٹا شہر سے واپس آئے اور میں اس سے اس بات کا ذکر کر سکوں، کیونکہ وہی اس سب کا ذمہ دار تھا۔ اس طرح سردار کا بیٹا جب شہر سے واپس آیا تو میں اس سے بات کرنے کا موقع ڈھونڈ رہی تھی، لیکن مجھے سردار کے بیٹے کے رویے کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ مجھ سے نظریں چرا رہا تھا اور نہ ہی میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس طرح میں نے اس سے بات کرنے کے لیے اس کے کمرے میں گئی۔ اس نے میری طرف عجیب نظروں سے دیکھا اور کہنے لگا، تم میرے کمرے میں کیا لینے کے لیے آئی ہو؟ تو میں نے اس سے کہا کہ میں آپ کو یہ بات بتانے کے لیے آئی ہوں کہ آپ ہی کی وجہ سے میں اس حالت میں پہنچی ہوں۔ اب آپ ہی اس مسئلے کا حل نکالیں، یا مجھ سے نکاح کریں تاکہ دنیا کی نظروں میں میری عزت بچ جائے۔ لیکن سردار کے بیٹے نے یہ بات ماننے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں ان سب کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ تم ہی کردار کی اچھی لڑکی نہیں ہو، کسی اور کا گناہ میرے سر پر تھوپ رہی ہو۔ جب سردار کے بیٹے کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو مجھے اپنی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھاتا ہوا محسوس ہوا، اور میں نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا اور اس کی منت سماجت کرنے لگی اور اس کے آگے ہاتھ جوڑنے لگی کہ وہ مجھ سے نکاح کر لے، لیکن اس نے مجھے دھکے دے کر کمرے سے باہر نکال دیا۔ شور کی آواز سنتے ہوئے حویلی کے تمام لوگ باہر نکل آئے تھے، اور انہوں نے جب مجھے سردار کے بیٹے کے کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھا تو سب کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے تھے، اور سردار کے بیٹے نے سب کے سامنے یہ کہا کہ میں اس کے کمرے میں آئی ہوں اور اس کے اوپر اپنے حسن کا جادو چلانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ میں پہلے ہی الزام کو سہ نہ پائی تھی کہ سردار کے بیٹے نے دوسرا الزام بھی میرے سر پر لگا دیا۔ اس طرح حویلی کے تمام لوگوں نے مجھے خوب لان تان کی اور مجھے دھکے دے کر حویلی سے باہر نکال دیا، اور انہوں نے میرے ماں باپ کو بھی کہا کہ تم لوگوں کی بیٹی اچھے کردار کی لڑکی نہیں ہے، اس وجہ سے ہم ان کو بھی حویلی میں نہیں رکھیں گے۔ اس طرح میرے ماں باپ کو بھی حویلی سے نکال دیا گیا تھا۔ جب میں اپنے ماں باپ کے ساتھ گھر میں آئی تو میرے باپ نے اور میری ماں نے میری خوب مار کٹائی کی۔ میں انہیں اپنی بے گناہی ثابت کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ میری کوئی بھی بات نہیں سن رہے تھے۔ میری سوتیلی ماں نے مجھے کہا کہ وہ مجھے اس گھر میں نہیں رکھ سکتی، کیونکہ اگر میں اس گھر میں موجود ہوں گی تو ان کی دوسری بیٹی کی تربیت اچھے طریقے سے نہیں ہو سکے گی۔ جس طرح کی میں نے آج حرکت کی ہے، کل کو ان کی دوسری بیٹی بھی اسی نقش قدم پر چل سکتی ہے۔ اس طرح میری ماں نے مجھے دھکے دیتے ہوئے گھر سے باہر نکال دیا۔ میں مدد طلب نظروں سے اپنے باپ کی طرف التجا بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی، لیکن میرے باپ نے نفرت بھری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے کمرے میں چلا گیا تھا۔ میں نے کئی دفعہ اپنے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا کہ میں اپنے گھر جا سکوں، لیکن میری ماں نے دروازہ نہیں کھولا۔ میں روتے ہوئے جا رہی تھی اور یہ سوچ رہی تھی کہ اب میں اپنے رہنے کے لیے کوئی ٹھکانہ ڈھونڈوں، کیونکہ کوئی بھی مجھے اپنے گھر میں نہیں رکھے گا۔ اسی طرح روتی ہوئی میں ایک مدرسے کے باہر بیٹھ چکی تھی۔ اس مدرسے میں گاؤں کی کافی لڑکیاں پڑھنے کے لیے آتی تھیں، اور جو لڑکیاں گاؤں سے باہر رہتی تھیں ان کی رہائش کا بھی مدرسے میں انتظام کیا ہوا تھا۔ اس لیے میں اس امید پر اس مدرسے کے باہر بیٹھی تھی تاکہ میں اس مدرسے میں رہ سکوں۔ ابھی میں بیٹھی یہی سوچ رہی تھی کہ مدرسے کا مولوی باہر آیا۔ اس نے میری طرف دیکھا تو کہنے لگا کہ آپ کون ہیں اور اس طرح مدرسے کے باہر بیٹھی رو کیوں رہی ہیں؟ تو میں نے کہا کہ میرے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کے مدرسے میں رہ لیا کروں جب تک میری رہائش کا کوئی بندوبست نہیں ہو جاتا۔ میں نے اپنے چہرے کو دوپٹے سے ڈھانپا ہوا تھا۔ مولوی نے جب میری بات سنی تو اس نے کہا کہ آپ کو اس مدرسے میں رہنے کی اجازت ہے۔ اس طرح میں نے خدا کا شکر ادا کیا اور مدرسے میں چلی گئی۔ اس مولوی نے
वहाँ पर मौजूद लड़कियों को मेरा ख्याल रखने के लिए कहा। वो लड़कियाँ मेरे खाने पीने का और दूसरी ज़रूरियात का ख्याल रखने लगी। मुझे मदरसे में रहते हुए काफ़ी दिन गुजर चुके थे, लेकिन एक निहायत ही अजीब बात महसूस होती, और वो बात ये थी कि जब मैं सुबह उठती तो तमाम मदरसे की लड़कियाँ मेरे पास बैठकर रो रही होती, और उनका मेरे पास इस तरह बैठकर रोना मुझे निहायत ही अजीब लगता था। और कई बार मैंने उनसे उनके रोने की वजह पूछी तो वो मेरी बात को टाल देती थी। मदरसे की लड़कियों ने मुझसे मेरे बारे में जानने की कोशिश की कि मैं कहाँ की रहने वाली हूँ और मेरे वालिदैन कहाँ हैं, लेकिन मैंने उनको अपने बारे में कुछ नहीं बताया था, क्योंकि मेरे पास अपने बारे में बताने के लिए कोई बात भी मौजूद न थी। और जब भी मेरे घर वालों का जिक्र आता तो मेरी आंखों के सामने वही मंजर घूम जाता था, जब मेरे घर वालों ने मुझे धक्के देकर घर से बाहर निकाला था और हवेली में किस तरह जलील होकर मुझे निकाला गया था। मुझे अपनी माँ पर शदीद हैरानगी होती कि वो सरदार के बेटे से पैसे भी वसूल कर चुकी हैं और मुझ पर इल्ज़ाम भी लगा चुकी हैं, और इन सारी बातों में मैं बेकसूर थी, लेकिन मेरी बात का किसी ने यकीन नहीं किया था। इसलिए मैं अपने बारे में ये बातें मदरसे की लड़कियों को नहीं बता सकती थी। इसीलिए जब भी मेरे घर वालों का जिक्र होता तो मेरी आंखों में आंसू आ जाते, और मदरसे की लड़कियां मेरे आंसू देखते हुए शदीद परेशान हो जाती थी और मुझे दिलासा देती थी। इसी तरह कभी कभार रात को मुझे अजीब से ख्वाब भी आते थे, जिनसे मैं डरते हुए उठकर बैठ जाती थी और मुझ पर खौफ तारी हो जाता था। मैं ठीक तरह से सो भी नहीं पाती थी। इस वाक़े ने मेरी ज़ात को हिलाकर रख दिया था। एक दिन वही मौलवी मेरे पास आया और कहने लगा कि मुझे मदरसे की लड़कियों ने बताया है कि आप रात को डरते हुए उठकर बैठ जाती हैं, और आपकी हालत को देखते हुए मदरसे की तमाम लड़कियां आपके पास बैठ जाती हैं और आपकी हालत को देखकर रोने लगती हैं। उन्होंने ही मुझे आपके बारे में बताया है, इसलिए मैं आपसे पूछने आया हूँ कि क्या बात है और आपके साथ ऐसा क्या हुआ है कि आपकी ये हालत हो चुकी है। मौलवी ने मुझसे ये बात पूछी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे और मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैंने ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। मेरे रोने में इतनी शिद्दत थी कि मेरी चीखें निकल पड़ी। मौलवी मेरी हालत देखते हुए परेशान हो गया था। मैं चीख चीख कर रो रही थी। मेरे चेहरे से दुपट्टा हट चुका था, और जब मौलवी ने मेरे चेहरे की तरफ देखा तो वो हैरान नज़रों से मेरी तरफ देखता ही रहा और उसने कहा कि आप फाखरा हैं। मैं मौलवी के मुंह से अपना नाम सुनकर हैरान रह गई। मैंने हाँ में सर हिलाया तो उसने कहा कि आप मेरे मामू की बेटी हैं, और उसने अपना तारुफ करवाया कि मैं आपकी फुप्पो का बेटा हूँ। मैं मौलवी के मुंह से ये राज सुनकर हैरान रह गई कि ये कौन सी हकीकत है जिससे मैं ला इल्म हूँ। तो उसने कहा कि मैंने आपको बचपन में देखा था जब मैं आपके घर आया करता था, लेकिन काफ़ी अरसे से आपके बाप की और मेरी माँ की आपस में लड़ाई झगड़ा चल रहा था, और इसी वजह से दोनों ख़ानदानों का एक दूसरे के घर आना जाना बंद हो चुका था। बचपन से ही हमारे वालिदैन ने हमारा रिश्ता तय कर दिया था, लेकिन काफ़ी दिनों से जो खबर हमें मिली थी उसे सुनकर मैं खुद भी काफ़ी परेशान हो चुका था कि आपके घर वालों ने आपको घर से निकाल दिया है, और मैं आपको काफ़ी दिनों से तलाश कर रहा था, लेकिन मैं इस बात से लाइल्म था कि मैं उसी लड़की को तलाश कर रहा हूँ जो मेरे ही मदरसे में रह रही है। मैं मौलवी की बात सुनकर हैरान रह गई और परेशान हो रही थी कि अगर मेरी सच्चाई के बारे में मौलवी को पता चल जाए तो वो भी मुझसे मुंह मोड़ लेगा। इस तरह वो मौलवी मुझे लेकर अपने घर चला गया। जब मैंने अपनी फुप्पो को देखा तो मैं उनसे लिपट कर रोना शुरू हो गई, क्योंकि काफ़ी अरसे के बाद हम एक दूसरे से मिल रहे थे। मेरी फुप्पो मेरा माथा चूमती और मुझे प्यार करती, और उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं मदरसे कैसे पहुंची हूँ, लेकिन मैं उनकी बात सुनकर खामोशी रही और सर झुका लिया। उनके बेटे मौलवी ने ही इस बात को संभाला और कहने लगा कि इनके घर वालों ने उन्हें मदरसे में भेज दिया था ताकि ये तालीम हासिल कर सके। इसी वजह से ये वहाँ पर रिहाइश पजीर थी, और जांच पड़ताल करने पर ही मुझे इल्म हो सका कि ये मेरे मामू की बेटी है। जब मेरी फुप्पो ने ये बात सुनी तो खामोश हो गई थी, लेकिन उन्होंने ये कहा कि जब तुम्हारी फुप्पो का घर मौजूद है तो तुम मदरसे में नहीं रहोगी। इस तरह मैं अपनी फुप्पो के घर रहना शुरू हो चुकी थी। वो मुझसे बेहद प्यार करने लगी और मुझे कहने लगी कि मैं काफ़ी अरसे से ये सोच रही थी कि मैं अपने भाई के पास जाऊं और उसे कहूं कि जो वादा हम दोनों ने एक दूसरे से किया था उसको पूरा करने का वक्त आ गया है। इसलिए मैं अपने बेटे की शादी तुमसे करना चाहती थी, क्योंकि हमने बचपन में ही तुम लोगों का रिश्ता तय कर दिया था।
जब मैंने अपनी फुप्पो के मुंह से ये बात सुनी तो मेरे दिल में ये ख्याल आया कि मैं उन्हें सारा सच बता दूं, ताकि कल जो उन्हें इस बात पर ये गिला ना हो कि मैंने उनसे इतनी बड़ी सच्चाई छुपाई है। इस तरह मैं उन्हें एक एक करके बात बताती गई और वो मेरी बात सुनकर परेशान होती गई। वो मुझे कहने लगी कि मुझे तुम पर बेहद यकीन है, मैं तुम्हें बेआसरा और बेयारो मददगार नहीं छोड़ूंगी। मैं अपने वादे को पूरा करके रहूंगी जो मैंने किया था। लेकिन मैंने अपनी फुप्पो से कहा कि आप इस बात का जिक्र अपने बेटे से भी करें और उन्हें तमाम सच्चाई बताएं। हो सकता है कि वो मेरे बारे में सच जानकर निकाह से ही इनकार कर दे। मेरी फुप्पो ने जब ये बात सुनी तो उन्होंने कहा कि मुझे अपने बेटे पर यकीन है, वो कभी भी ऐसा नहीं करेगा, लेकिन मैं तुम्हारी तसल्ली के लिए ज़रूर उससे बात करूंगी। इस तरह मेरी फुप्पो ने अपने बेटे से बात की तो उसने कहा कि मैं ज़रूर निकाह करूंगा, मैं अपनी मंगेतर को बेयारो मददगार नहीं छोड़ूंगा। इस तरह उन्होंने फ़ौरन ही मेरा निकाह मौलवी से करवा दिया। निकाह में उन्होंने मेरे माँ बाप को भी बुलवाया। मेरे माँ बाप ने जब मुझे देखा तो वो हैरान हुए और मेरी फुप्पो ने अपने भाई से कहा कि आपने अपनी सगी औलाद पर यकीन ना किया और उसे धक्के देकर घर से बाहर निकाल दिया। लेकिन एक दफ़ा आप अपनी बीवी से ये सवाल तो करते कि उन्होंने सरदार के बेटे से क्यों पैसे लिए थे, और आपकी बीवी ही आपकी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद करने वाली है। मेरे बाप ने जब ये बात सुनी तो उन्होंने हैरान कुन नज़रों से अपनी बीवी की तरफ देखा। मेरी सौतेली माँ उस वक्त मेरे बाप से नज़रें चुराने लगी। मेरे बाप ने मौके की नज़ाकत को देखते हुए खामोशी इख्तियार की। इस तरह मेरे बाप ने मेरे सर पर हाथ रखा, लेकिन मेरी आंखों में आंसू आ गए कि मुझे उस वक्त आपके शफकत भरे हाथ की ज़रूरत थी, जब आपने मुझे लावारिसों की तरह घर से बाहर निकाल दिया था। मेरे बाप ने मुझसे अपने रवैये की माफ़ी मांगी। मैंने अपने बाप के जुड़े हुए हाथों को थाम लिया, क्योंकि मेरी अना ये गवारा नहीं कर रही थी कि मेरा बाप मेरे सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो। मेरे साथ जो होना था वो हो चुका था, लेकिन खुदा ने मुझे उसके बदले में एक बेहतरीन हमसफ़र अता किया। मेरा शौहर निहायत नेक और शरीफ इंसान साबित हुआ। उसने अपनी तवज्जो, प्यार और मोहब्बत से मेरे वो तमाम गम भुलाने की कोशिश की जिनको सोचते हुए मेरी रातों की नींदें ख़राब हो चुकी थी। कुछ अरसे के बाद जो खबर मुझे मिली वो ये थी कि सरदार का बेटा एक रोड एक्सीडेंट में मर चुका था। मुझे उसकी मौत का सुनकर निहायत दुख हुआ, लेकिन मैं खुदा के इस फैसले पर खुश भी थी कि उसने बेहतरीन फैसला किया है, क्योंकि मेरी ज़िंदगी को जहन्नुम बनाने वाला वही शख्स था। और जो शख्स किसी की ज़िंदगी में घड़े खोदता है, एक दिन वो खुद ही उस घड़े में गिर जाता है। इस तरह मैं अपने शौहर के साथ एक खुशी भरी ज़िंदगी गुजार रही हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे बेटे की नेमत से नवाजा। मेरे शौहर ने मेरे बच्चे को बाप का प्यार दिया और मुझे कभी भी इस बात का ताना ना दिया कि ये उसकी सगी औलाद नहीं है। उसने हमेशा उसे सगी औलाद की तरह ही प्यार और मोहब्बत दिया। मैं अपने शौहर की इस मोहब्बत को देखते हुए हैरान होती हूँ और मेरी आंखों में आंसू आ जाते थे कि काश मेरी सौतेली माँ भी मेरे साथ इसी तरह का सलूक करती और मेरे साथ प्यार मोहब्बत से पेश आती और मेरे साथ वो कुछ ना करती जो वो कर चुकी थी, तो आज मैं अभी अपने माँ बाप के घर खुशी से जा सकती। मेरे बाप ने कई दफ़ा मुझे अपने घर आने के लिए कहा था, लेकिन मेरा उस घर में जाने को दिल ही नहीं करता था जिस घर से मुझे धक्के देकर निकाला गया था, और ना ही मैं दोबारा से वो मंजर याद करना चाहती थी जिसकी यादों को भुलाने के लिए मैं कई कोशिशें कर रही थी। मैं अपनी मौजूदा ज़िंदगी में खुश और मुतमईन थी। आज भी मैं अपने शौहर के साथ खेतों में वो हसीन मंजर देखती हूँ और उससे लुत्फ़अंदोज़ होती हूँ जो मुझे बचपन से ही निहायत पसंद थे।